अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज हम उर्दू ज़बान व अदब और उर्दू ग्रामर के तुलाबा और शायकीन के लिए कुछ गुफ्तगू करेंगे, और हमारा मौजू है आज जुमला इस्मिया और जुमला फ़ेलिया। नाज़रीन, जैसा कि इन लफ्ज़ों से ही ज़ाहिर है, जुमला इस्मिया से मुराद है ऐसा जुमला जिसमें किसी इस्म का ज़िक्र हो, इस्म यानी नाम। और जुमला फ़ेलिया से मुराद है ऐसा जुमला जिसमें किसी फ़ेल का ज़िक्र हो, यानी फ़ेल से मुराद है काम। फ़ेल उर्दू ग्रामर में काम को कहते हैं और इस्म उर्दू ग्रामर में नाम को कहते हैं। लिहाजा पहले हम गुफ्तगू करते हैं जुमला इस्मिया के हवाले से। जुमला इस्मिया जो है, ये असल में जुमला ख़बरिया की एक क़िस्म होती है। अब जुमला ख़बरिया क्या है? जैसा कि इसके भी नाम से ही ज़ाहिर है, ख़बरिया से मुराद होता है ख़बर देने वाला, यानी इत्तला देने वाला या मालूमात देने वाला, यानी अ सेंटेंस विच प्रोवाइड्स और गिव्स द इंफॉर्मेशन, जो हमें मालूमात देता है, ख़बर देता है किसी चीज़ की। तो ये जुमला इस्मिया जो है, ये जुमला ख़बरिया ही की एक किस्म है, और इसके 3 अज्ज़ा होते हैं। अज्ज़ा से मुराद है हिस्से, इसके 3 हिस्से होते हैं। और ये चंद जुमले हैं, जैसे हम आपके सामने बयान करते हैं कि अकबर बहादुर है, और दूसरा जुमला है कि साइमा लायक है, और अशरफ खुश है। अब ये 3 जुमले हमने बयान किए। इन जुमलों में पहला जुमला जो है कि अकबर बहादुर है, इस जुमले में अली, और दूसरा जुमला जो है जिसमें हमने कहा कि साइमा लायक है, उसमें साइमा, और तीसरा जुमला जिसमें हमने कहा कि अशरफ जो है खुश है। तो ये तीनों जो लफ्ज़ हैं, यानी अकबर, साइमा और अशरफ, ये मुस्नद अलैह हैं, या इन्हें हम मुब्तदा भी कहते हैं। और इन जुमलों में जो बहादुर, लायक और खुश के लफ्ज़ आए हैं, ये तीनों मुस्नद हैं, और मुस्नद ही को नाज़रीन ख़बर कहा जाता है। लिहाजा ये जुमले ख़बरिया भी हैं, ठीक है। और इन तीनों जुमलों के आखिर में है का लफ्ज़ आया है, ये फ़ेल नाक़िस है। तो ये तीनों जुमले जुमला इस्मिया भी हैं और जुमला ख़बरिया भी हैं, यानी इनमें इस्म भी हैं, मौजूद है, नाम है किसी शख्स का मौजूद है, और इनमें उस शख्स के बारे में कोई ख़बर भी है। लिहाजा ये जुमला इस्मिया कहलाता है, या आप इसे जुमला ख़बरिया भी कह सकते हैं। इसी तरह नाज़रीन, अब हम बयान करते हैं जुमला फ़ेलिया को। जुमला फ़ेलिया, जैसा कि हमने बयान किया कि ये फ़ेल होता है इसमें, यानी काम होता है। लिहाजा जुमला फ़ेलिया जो है, ये भी हकीकत में जुमला ख़बरिया ही की एक क़िस्म है। और इसमें और जुमला इस्मिया में इतना फ़र्क है कि जुमला फ़ेलिया में फ़ेल ताम होता है। अब ज़ैल के जुमले जो हम बयान करेंगे, आप इन्हें सुनिए। हमीद ने ख़त लिखा। दूसरा जुमला है फ़रीहा ने खैरात दी, और तीसरा जुमला है शुएब ने खाना खाया। नाज़रीन, अब ये तीनों जुमले जो हैं, इनका जायज़ा लीजिए। इन जुमलों में हमीद, फ़रीहा और शुएब, ये 3 नाम हैं। ये तीनों मुस्नद अलैह कहलाते हैं। मुस्नद अलैह से मुराद यानी वो फ़ाइल जिसके बारे में कोई ख़बर दी जाए, कोई इत्तला दी जाए।
اور ان جملوں میں لکھا، دی اور کھایا، یہ تینوں فعل ہیں اور یہ فعل تام ہیں، یا انہیں مسند بھی کہتے ہیں۔ یہ ہمیں خبر دے رہے ہیں کس کے بارے میں؟ خط، خیرات اور کھانا کے بارے میں۔ اور یہ تینوں چیزیں یعنی خط، خیرات اور کھانا ان جملوں میں مفعول ہیں۔ لہذا ناظرین یہ بات اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ کسی جملے میں کسی کے بارے میں کچھ کہا جائے تو وہ خبر ہوتی ہے، یعنی وہ اطلاع ہے، وہ خبر ہے، وہ اس کے بارے میں ہمیں انفارمیشن دی جا رہی ہے، اور اسے مسند بھی کہتے ہیں، یعنی خبر کو مسند بھی کہتے ہیں، اور جس کے بارے میں دی جائے اسے مسند علیہ کہتے ہیں۔ لہذا جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ یہ دونوں ہی کسی خبر کے بغیر درست نہیں مانے جائیں گے۔ لہذا جیسا کہ ہم نے شروع میں بیان کیا کہ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ اصل میں یہ دو الگ الگ جملے ہیں، لیکن یہ در حقیقت جملہ خبریہ ہی کی قسمیں ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ جملہ خبریہ ہی کی دو آگے مزید سمجھ لیں کہ سب کلاسیفیکیشن ہیں، سب کیٹیگریز ہیں۔ تو اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جملہ اسمیہ کسے ہم کہتے ہیں، جیسا کہ اس کے لفظ سے ظاہر ہے۔ جملہ اسمیہ وہ جملہ ہے جس میں کسی کا اسم آئے، کسی کا نام آئے اور اس کے بارے میں ہمیں کوئی اطلاع دی جائے، کوئی خبر دی جائے تو وہ جملہ اسمیہ کہلائے گا۔ ہاں البتہ جب کسی جملے میں کسی شخص کے بارے میں کسی فعل کے حوالے سے ہمیں اطلاع دی جائے کہ وہ یہ کام کر رہا ہے یا کوئی کام اس سے سرزد ہو رہا ہے، تو پھر چونکہ اس میں کام آ گیا اور وہ کام کی بنا پر وہ جملہ جو ہے تو خبریہ، لیکن اس کو فعلیہ کہیں گے، جملہ فعلیہ کہیں گے کیونکہ اس میں فعل ہے، اس میں کسی کے کام کے بارے میں اطلاع ہے۔ لیکن جب جملے میں صرف کسی کے بارے میں سادہ سی کوئی اطلاع ہے، اس میں کوئی کام نہیں ہے، کسی کام کی اطلاع نہیں ہے، تو وہ جملہ اسمیہ کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، جیسا کہ ہم نے آپ کو ان کی مثالیں بھی بیان کی کہ اکبر بہادر ہے، صائمہ لائق ہے اور اشرف خوش ہے۔ تو اس میں ہم نے آپ کو پہلے تین جملوں میں صرف جو ہے کسی کے بارے میں کوئی جو ہے وہ اطلاع دی ہے، لیکن کام اس میں نہیں ہے، اس میں صفت بیان کی گئی ہے، ان کی کوئی خوبی بیان کی گئی ہے اور ان کے نام کے ساتھ اس کا تعلق جوڑا گیا ہے۔ لہذا وہ پہلے تین جملے جو ہیں وہ جملہ اسمیہ ہیں، اور بعد کے تین جملے جو ہم نے بیان کیے کہ حمید نے خط لکھا، فریحہ نے خیرات دی، شعیب نے کھانا کھایا، ان میں جو ہیں وہ تین لوگوں کے بارے میں ان کے کاموں کی چونکہ اطلاع دی گئی ہے، ان کے فعل کی اطلاع دی گئی ہے، لہذا بعد والے تینوں جملے جملہ فعلیہ ہیں۔ لیکن یہ دونوں قسمیں جو جملوں کی ہیں، یعنی جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ، یہ اصل میں جملہ خبریہ ہی کی قسمیں ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ گفتگو جو ہے وہ ہماری پسند آئی ہوگی ناظرین، اور آپ اسے لائک بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو عن قریب ہم اپنی آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو، فی امان اللہ۔